MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। Toronto, are you ready? Junoon Reloaded 2025. This is Ali Azmat. This is Salman Ahmed from Junoon. Moshek and Shiraz Hussain in association with Realink Law and Watan Kebab present the biggest South Asian Sufi band. Ali Azmat, Salman Ahmed, Brian O'Connell. Is coming to Toronto on the 11th of May at the Casino Theatre. Tickets starting only at $25. The tickets are at ticketmaster.ca. For more info and sponsorship, call Moshek, Shiraz Hussain. Please go come and check it out because it's going to be a night of music. See you there. This news bulletin is brought to you by Badshah Grill. हाज़िर खिदमत है बादशाह ग्रिल, 5130 Dixie Road, Mississauga. Postal code L4W 4K2. Contact 905-625-6673. लजीज खनाई और जायका लडावा, चिकन टिक्का कबाब या बिरयानी, यहाँ मिले मजे की कहानी। आइए खाएं दिल भर के, लोहारी फ्लेम है सबके लिए। जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy halwa puri, nehari pie, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। पाकिस्तान को पैरों पर खड़ा होने में 12 से 15 साल लगेंगे। इसहाक डार न्यूयॉर्क में ओवरसीज पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार का कहना था कि पूरी दुनिया ग्लोबल चैलेंजेस से गुजर रही है। आलमी मसाइल पर बातचीत और गौर फिक्र के लिए जमा हुए। जब भी अमेरिका का दौरा किया तो पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकात को तरजीह दी। पाकिस्तान का OIC पर फ़लस्तीन के 2 रियासती हल के लिए इक़दामात पर जोर। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में OIC के इजलास से खिताब करते हुए इसहाक डार का कहना था कि पाकिस्तान OIC को अपना बुनियादी हल्का समझता है और फ़लस्तीन का मसला पाकिस्तान और मुस्लिम दुनिया दोनों के लिए अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तान OIC के एजेंडे पर अमल पैरा है। पाकिस्तान, चीन और अमेरिका के दरमियान पुल का किरदार अदा कर सकता है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि भारत को चीन के मुकाबले में लाने से खत्ते में ताकत का तवाज़ुन बिगड़ेगा। भारत से तिजारत और मुज़ाकरात की बहाली में अमेरिका अहम किरदार अदा कर सकता है। मोहसिन नकवी की शहीद लेफ्टिनेंट हसन अशरफ के घर आमद। अहले खाना से ताज़ियत। मोहसिन नकवी ने 14 साल बेटे की शहादत पर वालिद और सोगवार खानदान से गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। उन्हें दिलासा दिया। उन्होंने शहीद लेफ्टिनेंट मोहम्मद हसन अशरफ की बहादुरी को ज़बरदस्त अल्फाज में खराज अक़ीदत पेश किया और शहीद लेफ्टिनेंट मोहम्मद हसन अशरफ के वालिद और भाई के बुलंद हौसले को खूब सराहा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के आगाज़ पर मुस्बत रुझान। कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज़ कारोबार के आगाज़ पर स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान देखने में आया। 200 से ज़ायद पॉइंट्स के इजाफे के साथ 100 इंडेक्स 1,12,156 पॉइंट्स की हद को छू गया। कनाडा में एयरपोर्ट पर मुसाफिर तैयारा उलट गया। बच्चे समेत 15 मुसाफिर जख्मी। तैयारा उलटने से एक बच्चे समेत 15 मुसाफिर जख्मी हो गए। 2 जख्मियों की हालत नाजुक बताई गई। दीगर अफराद महफूज रहे। तैयारे में 80 मुसाफिर सवार थे। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक तैयारे को तेज हवाओं के बाइस हादसा पेश आया।
सऊदी वली अहद से अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा की मुलाकात, गजा रूस यूक्रेन जंग रोकने पर बातचीत। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो की मुलाकात के दौरान गजा जंगबंदी माहिदे और मसला फ़लस्तीन पर भी तबादला ख्याल किया गया। रूस यूक्रेन जंग रोकने के बारे में भी तबादला ख्याल किया गया। रूस यूक्रेन जंग रोकने के बारे में बातचीत हुई। दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात को बढ़ाने के तरीकों का जायज़ा लिया गया। PP 210 जहानी के अवाम के मिसाइल पंजाब असम्बली में उठा दिए गए। MPI चौधरी खालिद जावेद राय ने पंजाब असम्बली के इजलास में जहानी के बुनियादी मिसाइल पर भरपूर आवाज़ बुलंद की। ठट्ठा सादिकाबाद में गर्ल्स डिग्री कॉलेज के क़याम, जहानिया में BZU कैंपस, साफ पानी की फ्राहमी और तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में नई मशीनरी समेत दीगर अहम मुतालबात पेश किए। SSP हैदराबाद डॉक्टर फ़ारूक अली ने डिस्ट्रिक्ट बार के सालाना इलेक्शन में कामयाबी पाने वालों के नौमंतखब अरकान सदर अशर मजीद खोखर, नायब सदर अब्दुल हफीज सोलंकी, जनरल सेक्रेटरी मसूद रसूल, बाबर मेमन, जॉइंट सेक्रेटरी तनवीर तनयू और दीगर अरकान को मुबारकबाद देते हुए उम्मीद जाहिर की कि नौमंतखब अरकान ने न सिर्फ उपला बरादरी के हकूक़ की हिफाजत और फलाह बहबूद के लिए अपना किरदार अदा करेंगे, बल्कि बुकला और पुलिस के दरमियान बाहमी इज्जत और एहतराम पर मबनी ताल्लुकात के क़याम को भी यकीनी बनाएंगे। कोशिश करेंगे कि हमारी जो तवज्जो हो वो क्राइम का कला कमा हो, लॉ एंड ऑर्डर की मेंटेनेंस हो और कानून की अमलदारी हो। हमारी कोशिश ये होगी कि हम हैदराबाद के शहरियों को इस तरह का माहौल प्रोवाइड कर सकें, इस तरह का सिक्योर इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर सकें कि वो अपने तमाम मामूलात ज़िंदगी पुरसकून तरीके से एक सेफ़ माहौल में डिस्चार्ज कर सकें। This bulletin is brought to you by Al Johna Market, Mississauga. Sale! Oh, what's on sale? Everything. The Johara market is the best market ever. قصرتوا يعني الشاب ما قصر بالمرة، ما شاء الله كل شيء تمام، حتى اللبن عندكم شيء والله amazing. This news bulletin is brought to you by Noora Cakes and Sweets. Come to Noora Cakes. Our taste is the best in Mississauga. Noora Cake is the best. We're in Ridgeway Plaza in Noora Cake. If you haven't tried that, you're missing out on half of your life. Yeah, you guys should come try the Despacito. It's the best here. हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान को पैरों पर खड़ा होने में 12 से 15 साल लगेंगे। इसहाक डार न्यूयॉर्क में ओवरसीज़ पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार का कहना था कि पूरी दुनिया ग्लोबल चैलेंजेस से गुजर रही है। आलमी मसाइल पर बातचीत और गौर फ़िक्र के लिए जमा हुए। जब भी अमरीका का दौरा किया तो पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकात को तरजीह दी। उन्होंने कहा कि मुल्क 2017 में 3 साल बाद दुनिया की 24वीं मईशत बन गया था और दिवालिया होने जा रहा था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में इत्तेहादी हुकूमत बनी। हमने फैसला किया, मुल्क है तो सियासत है। PDM की 16 माह की गवर्नमेंट में चौथी बार वज़ीर ख़जाना बना। बड़ी कोशिशों के बाद भयानक माशी सूरत हाल की समत तब्दील की। हेड मिस्ट्रेस गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल कॉलेज गुजरात मैडम अतिया हमीद की खुसूसी काविशों से ब्यूरो चीफ MM5 न्यूज़ जहलम ज़हीर अब्बास और उनकी टीम ने मुस्तहिक बच्चियों में मुफ्त यूनिफॉर्म तकसीम किए। बच्चियों की इज्जत नफ्स का ख्याल रखते हुए किसी किस्म का फोटो सेशन नहीं किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी CEO एजुकेशन ज़िला जहलम मोहम्मद सलीम शाह और उनके हमरा डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर मोहम्मद शहजाद थे। सदर जहलम चैम्बर ऑफ कॉमर्स हाजी जाहिद हुसैन बट, मरूफ समाजी शख्सियत तुफैल अवान ऑफ UAE, फैसल चौधरी ऑफ UK, ताहिर जावेद चौधरी, सदर यूथ असेंबली फॉर ह्यूमन राइट्स दीना, सैयद जुल्फ़कार हुसैन शाह, सदर ख़वातीन विंग मोहतरमा खातून सैयद, नायब सदर पंजाब और एजुकेटर एसोसिएशन मलिक नुमान इम्तियाज़ अवान और टीचर मोहम्मद शहराज का ताउन काबिल तारीफ़ है। मारूफ समाजी शख्सियत तुफैल अवान के वालिदैन का एहसाल सवाब के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स ज़हीर साहब और ह्यूमन राइट के जो मेंबरान हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने इस गए गुज़रे दौर में जो बच्चियां तालीम हासिल कर रही हैं उनके लिए
پہلے بھی بہت کچھ کرتے رہے ہیں. آج کے دن کے حوالے سے ان کی گریٹ کنٹریبیوشن ہے، کیونکہ لباس کی جو اہمیت ہے یہ سطر ڈھانپنے سے اس کا تعلق ہوتا ہے، اور یہ تمام صدقات میں سب سے افضل صدقہ ہے. تو میری یہی ریکویسٹ ہے یہ ڈونر حضرات سے کہ آپ اس طرح ان اداروں میں بچوں کی سرپرستی کرتے رہیں گے، ہمارے معاشرے میں یہ جو تمیز ہے یہ ختم ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ کو وہ لوگ بہت پسند ہیں جو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کا خیال کرتے ہیں. تو آج ہم نے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ معصوم بچیوں کو یونیفارم تقسیم کی گئیں. ان کا یہ عمل صدقہ جاریہ کے طور پہ شمار ہوگا، اور ان کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہی یہ سب کچھ ہوتا ہے. اور یہ خوش قسمت لوگ ہیں، چنے ہوئے لوگ ہیں جن کو اللہ یہ توفیق دیتا ہے کہ اپنے مال سے بہترین صدقہ خیرات کریں. اسپیشل شکر گزار ہوں نیوز کاسٹر زیر باز صاحب کا اور یہ گرلز کا اسکول میڈم صاحبہ کا، جنہوں نے مجھے مدعو کیا اور مجھے خدمت کا موقع دیا. زندگی کا اصل مقصد مخلوق خدا کے ساتھ مدد کرنا ہے، ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو ان میں بھی اگر غور کریں تو سب سے پہلی سٹیج آتی ہے تعلیم. تعلیم ہوگی تو وہ دنیا، وہ قوم ترقی کرتی ہے. اس میں مین رول اساتذہ کا ہے، مین رول ماں باپ کا ہے. میری یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میری بہنیں جو یہاں پہ ٹیچنگ کرتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. رحیم یار خان چیمبر آف کامرس میں چوتھی آل پاکستان چیمبرز پریزیڈنٹ کانفرنس کا انعقاد ہوا، جس میں تاجر برادری نے قومی معیشت کی بہتری کے عزم کا اظہار کیا. رحیم یار خان سے رپورٹ کریں گے میاں ارشاد احمد. رحیم یار خان میں منعقدہ چوتھی آل پاکستان چیمبر پریزیڈنٹ کانفرنس کاروباری برادری کے اتحاد قومی معیشت کے استحکام اور صنعت و تجارت کے فروغ میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگا. دیکھیں جی، یہ آل چیمبر پاکستان پریزیڈنٹ کانفرنس ہے اور یہ 4th کنزیکٹیو کانفرنس ہے جو ہو رہی ہے رحیم یار خان چیمبر میں. اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جائے تمام پاکستان کے بزنس کمیونٹی کو. پورے پاکستان سے تھے، پنجاب کے چیمبر سے، تو وہ ہم نے نوٹ ڈاؤن کر کے ایوانوں تک ہے وہ پہنچا کے اس پہ ہم زور دیں گے کہ آنے والے دنوں پہ ان مسائل کو حل کیا جائے. کانفرنس کے دوران مختلف چیمبرز کے صدور اور معزز کاروباری شخصیات نے شرکت کی اور ملکی اقتصادی ترقی، تجارتی سہولیات اور برآمدات میں اضافے جیسے اہم موضوعات پر تبادلہ خیال کیا. رحیم یار خان میں آل پاکستان چیمبر کانفرنس یہاں پر منعقد کروائی. یہ آج چوتھی کانفرنس ہے. میں سمجھتا ہوں کہ لاسٹ ایئر بھی جو جن چیزوں پہ ہم نے فوکس کیا تھا، جس پہ سب سے پہلا جو ہمارا ایشو تھا وہ تھا انٹرسٹ ریٹ. تو آپ کے سامنے ہے کہ الحمدللہ 22% سے اس وقت 12% جو ہے گورنمنٹ نے انٹرسٹ ریٹ کم کر دیا ہے. اس میں کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے تاجر برادری کے نمائندوں کا کہنا تھا کہ ملک میں جرائم اور منشیات کے استعمال میں کمی صرف روزگار کے فراہمی سے ہی ممکن ہے، اور یہ ہدف صنعتی ترقی کے بغیر حاصل نہیں کیا جا سکتا. بڑا اچھا انیشیٹو ہے جو رحیم یار خان چیمبر ہر سال جو ہے وہ لیتا ہے. اس میں ہم تمام چیمبرز کو انڈلج کرتے ہیں. اس میں گروپ لیڈرز ہوتے ہیں اور پالیسی میکرز وہ ہوتے ہیں، اور اس میں پورے بزنس کو جو مسائل ہیں اور حل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور انہوں نے کہا کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ انڈسٹری کے فروغ کے لیے عملی اقدامات کرے تاکہ نوجوان کو مثبت اور تعمیری سرگرمیوں میں شامل کیا جا سکے. رحیم یار خان چیمبر نے بہت اچھا انیشیٹو لیا. اس میں تمام آل پاکستان کے جو پریزیڈنٹ آف چیمبر آف کامرس کو ادھر انوائٹ کیا. اس بات پر جو ہمارا مین ایجنڈا ہے کہ ایسی کیا جو پرابلمز آ رہی ہیں پوری بزنس کمیونٹی کو، پورے پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو، تو ان کا حل پیش کیا جائے. انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ متعلقہ حکام اور عوامی نمائندگان اپنی ترجیحات میں معاشی استحکام اور صنعتی ترقی کو شامل کریں. اگر حکومت صنعتی ترقی پر توجہ دے اور سرمایہ کاروں کے لیے سازگار ماحول پیدا کرے تو روزگار کے مواقع بڑھیں گے. خان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں جو ہے آل پاکستان چیمبر پریزیڈنٹ کانفرنس 2025 منعقد ہو رہی ہے. پاکستان سے چیمبر پریزیڈنٹس جو ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں. بیسکلی اس کانفرنس کا مقصد یہ ہوتا ہے جو پاکستان کی اکانومی کو مسائل درپیش ہیں، جو بزنس کمیونٹی کو جو مسائل درپیش ہیں، اس پہ نہ صرف بات ہوتی ہے بلکہ ہم یہاں پہ ایک جوائنٹ ڈیکلیریشن کرتے ہیں. میاں ارشاد احمد، MM5 نیوز، رحیم یار خان. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت.